मस्जिद नबवी का सेहन था और एक शख्स कोने में बैठ के दुआ मांग रहा है। जरा उसके दुआ के लफ्ज़, ऐ अल्लाह मैं तुझसे इसलिए मांगता हूँ कि तू मेरा अल्लाह जो है, तेरे अलावा कोई है भी तो नहीं, तू एक ही है, वाहिद है, और कोई है ही नहीं जिस दर पे जाऊं, कोई चौखट नहीं है जहाँ दामन पसारूं। कर रहा हूँ ये वो दुआ कर रहा था कि मेरे हुजूर ने सुन ली। तो एक सहाबी को फरमाया कि ये जो दुआ कर रहा है, जो मांगेगा अल्लाह अता करेगा। ए मौला, बहुत कोशिश की पर जैसे तू चाहता है वैसे नहीं बन सके। ए मेरे मालिक, हमारे लिए गुंजाइश रखना कि हमारा जमाना तेरे नबी से बड़े दूर का जमाना है। उन लोगों ने तो हर तरफ तकवा देखा था, हमारे तरफ तो देख तो सही, पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, किस कदर गुनाह ही गुनाह फैले हुए हैं। या अल्लाह, एक कदम तेरी तरफ चलते हैं, 10 कदम पीछे जा गिरते हैं। सुबह तौबा करते हैं, शाम टूट जाती है, शाम करते हैं, सुबह टूट जाती है। पर मेरे बख्श, तेरी रहमत के सामने हमारे गुनाहों की भला क्या हैसियत है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों अल्लाह तुम्हारी सारी दुआएं कबूल करता है, लेकिन उसके 3 तरीके हैं, 3 जिहतें हैं दुआ की कबूलियत की। या तो जो तुम मांग रहे होते हो रब वही तुम्हें अता कर देता है, या वो तुम्हारे हक में बेहतर नहीं होता जो तुम मांग रहे हो। तुम बेशक बड़े बेचैन हो, बड़े तड़प रहे हो, मैं एक मिसाल दे चुका हूं पहले कि बच्चा एड़ियां मार रहा। या तो जो तुमने मांगा है तुम्हारा रब तुम्हें वही दे देता है, या वो तुम्हारे हक में बेहतर नहीं होता तो अल्लाह उसके बदले तुम्हें कोई और चीज दे देता है। और हुजूर फरमाते हैं कई दफा ये होता है कि तुम्हारे हक में कुछ भी बेहतर नहीं होता, दुआ तुम्हारी अल्लाह फिर भी रद्द नहीं करता। तीसरी सूरत में रब तुम्हारी दुआएं जखीरा कर लेता है और उन दुआओं के बदले अल्लाह क़यामत में तुम्हें अजर अता फरमा देगा। मैं तुझसे दुआ मांगता हूं और तू मेरी सुनता है। मुझे एक जुमला अगर इंसान समझ जाए कि मैं तुझसे मांगता हूं और तू सुनता है, मेरी हैसियत, मेरी कायनात में औकात, मेरा वजूद, कहां वो खालिक, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, मैं मांगता हूं परवरदिगार और तू सुनता है। मैं मांगता हूं, मैं वाकई उससे मांगता हूं। जानता परवरदिगार, हदीस में है कि कुछ चीजें तुम्हारी तरफ से है, कुछ चीजें मेरी तरफ से है। परवरदिगार कहता है कि मगफिरत मेरी तरफ से है, मगर तौबा नहीं चाहिए। मैं मगफिरत करूंगा तुम्हारी, लेकिन तौबा का इस्तिजाबत मेरी तरफ से है, कबूलियत मेरी तरफ से है, मगर दुआ तुम्हारी तरफ से होनी चाहिए। दुआ तुम मांगो, मैं इस्तिजाब करूंगा। मौलाना साहब दुआएं मांग मांग के थक गए, कबूली नहीं होती है। मांग क्या रहे हो, क्या मांग रहे हो? तो कुरान की जो आयत है कि मांगो मैं इस्तिजाब करूंगा, इसकी जेल में अल्लामा तबातबाई फरमाते हैं, मैं पहले कई दफा अर्ज कर चुका हूं कि रोजे कयामत में एक शख्स को बहुत सारे रिवॉर्ड मिलेंगे, जजा। कहेगा परवरदिगार ये तो मैंने काम नहीं किया था। कहा नहीं, वो जो तुमने दुआएं मांगी थी और पूरी नहीं हुई, उसके बदले में मैंने तुम्हें दिया है। तो कहेगा काश खुदा मेरी दुनिया में कोई भी दुआ कबूल। मगर हमारे पास दुआ मांगने का टाइम, दुआ की हकीकत ये नहीं है कि वो कबूल हो जाए, दुआ की हकीकत ये है कि खुशनसीब वो है, खुदा की कसम वो है, ना सद दिल छोटा किया करो कि मेरा रंग सांवला है, मैं खूबसूरत नहीं हूं। अरे इस खूबसूरती को क्या करना है? कयामत के दिन चमकता चेहरा जिसका होगा, टारगेट ये रखो कि जिंदगी ऐसी गुजारूं कि जब रब की बारगाह में जाऊं तो मेरा रब मुझसे राजी, मैं रब से राजी। अल्लाह उस दिन की परेशानी से बचाए। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रब से मांगते हैं, ये दुआ मांगते हैं तो अजीब कैफियत होती है। ए जल्दी राजी हो जाने वाले, छेती मान जाने वाले, उसे माफ कर दे जिसके पास दुआ के अलावा सहारा ही कोई नहीं, जिसके पास दुआ के अलावा कुछ है ही नहीं जो पेश कर सके, मिन्नतों और तरलों के अलावा जिसके पास कुछ नहीं है। ए जल्दी मान जाने वाले, उसकी मग़फ़िरत कर दे, उसको बख्श दे। तो वो करीम है, वो कहता है मेरे दर पे आओ तो सही, कोई झोली फैलाओ तो सही, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे राह रब मंजिल ही नहीं। बुजुर्ग फरमाते हैं मैंने दुआ मांगने का तरीका अपनी बीवी से सीखा। हजरत वो किस तरह? फरमाने लगे मेरी बीवी ने ना मुझे कोई काम बताया, कुछ पैसों की जरूरत के लिए कहा, तो मैंने उसे कहा कि भाई अभी मेरे पास नहीं है, कुछ दिनों में आते हैं तो मैं दे दूंगा। औरतों की आदत होती है, वो बार बार याद कराती हैं। 2-4 दिनों के बाद फिर उसने कहा हजरत वो मैंने कहा था कुछ पैसे, मैंने उसे कहा कि अभी मेरे पास नहीं है, कुछ दिनों में मिलते हैं तो मैं तुम्हें दे दूंगा। उसने कुछ दिनों के बाद फिर कहा हुजूर वो मैंने कुछ पैसे कहे थे,
فرماتے میں نے ڈانٹ دیا, میں نے کہا کہ کیا تو روز مجھے شرمندہ کرتی ہے, کہا نا میرے پاس نہیں ہے, ہوں گے تو دے دوں گا, تو روز یاد کراتی ہے. فرماتے ہیں اس نے پہلے تو میری ڈانٹ کو سہا, پھر میرے سخت جملوں نے اس کی آنکھوں میں آنسو پیدا کر دیے, پھر اس نے اپنے آنچل میں اپنے اس دکھ کو سمیٹا, اور پھر اس نے ایک جملہ کہا تو میں رو پڑا, اور مجھے اپنے رب سے مانگنے کا طریقہ آ گیا. مجھے کہنے لگی حضرت جی آپ نے ڈانٹ دیا, میں نے سہ لیا, پر آپ ہی میرے شوہر ہیں, بتائیں نا آپ سے نہ کہوں تو میں کس سے جا کے کہوں. فرماتے ہیں میں رو پڑا, اور میں کھل کے رویا, اور میں تڑپ کے رویا, اور پھر میری سسکیاں بند گئیں. تو مجھے کہنے لگی آپ کو کیا ہوا؟ میں نے کہا مجھے بھی دعا مانگنی آ گئی ہے. جب میں اسے کہوں گا نا اللہ تو ہی میرا رب ہے, میں تجھ سے نہ کہوں تو میں کس سے جا کے کہوں, میں کیوں کسی بندے سے سوال کروں, میں کیوں کسی دنیا دار سے کہوں, میں تیرے بندوں کا, نیک بندوں کا وسیلہ لے کے, تیرے محبوب کی غلامی لے کے تیری بارگاہ میں آیا, تجھ سے نہ مانگوں تو کس سے مانگوں. سمجھ آ گئی ہے, جب میں اس رنگ میں مانگوں گا تو پھر رب میرے اوپر بڑا ہی فضل فرمائے گا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا, بلکہ مسلم شریف میں فرمایا کہ اگر تم نے کبھی دعا کرنی بھی ہو کسی وقت تو ان لفظوں سے کر سکتے ہو کہ یا اللہ جب تک میرا زندہ رہنا میرے حق میں بہتر ہے, مجھے دنیا میں رکھ, اور جب میرا یہاں سے چلے جانا تیری حکمت کا تقاضا ہے اور میرے حق میں بہتر ہے تو پھر مجھے ایمان کے ساتھ لے جا. یہ جو مذاق کرتے ہیں میں ان کو حدیث سنانا چاہتا ہوں, اللہ کرے ان لوگوں تک پہنچے کہ جو لوگ لوگوں کا پرانک بنا کر, لوگوں کے ساتھ مذاق کر کے کچھ انجوائمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. حدیث پاک ہے, سنو, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کا دن ہوگا اور مذاق اڑانے والوں کو بلایا جائے گا جنت کی طرف کہ آؤ جنت کے دروازے میں آ جاؤ. وہ لوگ بھاگتے ہوئے جنت کے دروازے کی طرف جب پہنچیں گے وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. یہی کرتے تھے نا لوگوں کو بلا کر دروازے بند کر دینا, ان کا مذاق اڑانا. قیامت کے دن انہیں جنت کی طرف بلایا جائے گا, وہ قریب پہنچیں گے تو دروازہ بند کر دیا جائے گا. پھر نبی پاک فرماتے جب دوبارہ بلایا جائے گا نا تو نا امیدی کے مارے وہ جنت کی طرف نہیں آئیں گے. آج لوگوں کا مذاق اڑانے والوں کا اگر قیامت میں یہ حال ہوا تو کیا بنے گا, نہ پہنچائے تکلیف. مسجد نبوی کا صحن تھا اور ایک شخص کونے میں بیٹھ کے دعا مانگ رہا ہے. ذرا اس کے دعا کے لفظ سنیے, اللہم انی اسألک بانک انت اللہ, اے اللہ میں تجھ سے اس لیے مانگتا ہوں کہ تو میرا اللہ جو ہے. تو بندہ کیا کہہ رہا ہے, اللہم انی اسألک بانک انت اللہ, اللہ میں تجھ سے اس لیے مانگ رہا ہوں کہ تو میرا اللہ جو ہے. لا الہ الا انت, تیرے علاوہ کوئی ہے بھی تو نہیں. انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد, تو ایک ہی واحد ہے اور کوئی ہے ہی نہیں جس در پہ جاؤں, کوئی چوکھٹ نہیں ہے جہاں دامن پساروں, کوئی دہلیز ہی نہیں ہے جہاں جھولی پھیلاؤں. تو بے نیاز ہے اور تجھے نہ کسی نے جنم دیا اور نہ تو نے کسی کو جنم دیا. مالک میں تیرے حضور دعا کر رہا ہوں. یہ وہ دعا کر رہا تھا کہ میرے حضور نے سن لی. تو ایک صحابی کو فرمایا کہ یہ جو دعا کر رہا ہے جو مانگے گا اللہ عطا کرے گا. حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں حضور دعا مانگتے تھی, اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, اے اللہ ذرا حساب آسان کر کے لینا. یہ حضور تعلیم امت کے لیے دعا مانگتا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ آسان حساب کا کیا مطلب ہے؟ تو حضور فرمانے لگے عائشہ آسان حساب کا مطلب یہ ہے کہ رب کریم بندے کے نامہ اعمال پر نظر ڈالے گا اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے درگزر فرما دے. اللہ فرماتا ہے کہ جب کوئی مجھے یہ کہہ کے پکارتا ہے نا ارحم الراحمین, تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا, تو اللہ فرماتا ہے جب مجھے کوئی یہ کہتا ہے اور پھر وہ 3 بار کہہ دیتا ہے تو فرمایا کہ پھر میری رحمت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میں اس کے ہاتھ خالی کیسے لوٹاؤں.